चिड़ियों की चहचहाहट, उभरते सूरज की ठंडी रोशनी और फजा में फैला सुकून महसूस करते उसने खुलकर सांस ली और मुस्कुरा दी। दूर ऊंचाई पर उड़ते परिंदों को देखकर बचपन की तरह उसने एक बार फिर सोचा था कि ये बिना पर हिलाए कैसे फजा में तैरते चले जाते हैं। इनके भी रिश्तेदार होते हैं या उसकी तरह ही अकेले जिंदगी गुजार देते हैं। सुबह के बाद का यह मंजर उसे हमेशा ही बहुत अच्छा लगता था, लेकिन आज तो वे खास तौर पर नीला आसमान पर तैरते बादलों के टुकड़े और मिट्टी के प्यालों से पानी पीती चिड़िया कबूतरों को अपने मोबाइल में कैद करने उठी थी। कवर पर लगाने के लिए ऐसी तस्वीरें बेहतरीन थी। दीवार पर बैठी चिड़िया, हवा में उड़ता कबूतर, सुरमई बादल, कितने ही मंजर उसके सेल फोन की गैलरी में छपते चले गए। नरमीन, आ जाओ अब बेटा, नाश्ता करो, तैयार हो। मैं तो इस मोबाइल से आजिज हो आ गई हूँ, अम्मी की झुंझलाई हुई आवाज़ थी। जी अम्मी, जवाब के साथ ही नरमीन सहन से कमरे की तरफ बढ़ी थी। आपने अभी तक मुझे फेसबुक पर आईडी बनाने की इजाज़त भी नहीं दी। अंदर जाकर सेलफोन चार्जिंग पर लगाते नरमीन ने लाड से याद दिलाया था। ऐसा क्या काम अधूरा है इस फेसबुक के बगैर? उन्होंने तुनक कर पूछा। अच्छा सा मोबाइल लेना है, इंटरनेट और सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना है, वगैरह वगैरह। आजकल नरमीन की सारी बातें इसी सोच के आसपास घूमती थी। जब से वह यूनिवर्सिटी जाने लगी थी, उसे अपना आप दुनिया से पीछे महसूस होता। सेल फोन तो ज़रूरत था, घर से बाहर वह हर लम्हा उससे कनेक्ट में रहती थी। यहाँ तक कि नरमीन भी कितनी ही बार क्लास से लेट जाते भी मैसेज करके बता दिया करती। अपने दूर तेज बैठे भाई से बात करने के लिए उन्हें खुद भी इंटरनेट इस्तेमाल करना होता। स्काइप, व्हाट्सएप सब नमरीन ही से उन्हें इस्तेमाल करना सिखाया। वही आईडी वे खुद भी इस्तेमाल कर लेती, लेकिन अब यूनिवर्सिटी में तो दोस्ती होते ही सबसे पहले व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करते और फेसबुक आईडी पूछते हैं। उसने अपने खुद के मोबाइल में फेसबुक आईडी नहीं बनाई थी। अम्मी ने आज तक उस पर कोई पाबंदी नहीं लगाई थी, लेकिन बिना बताए बल्कि बिना इजाज़त लिए वे कोई काम भी नहीं करती थी। हमारी क्लास ग्रुप है अम्मी, तमाम टीचर्स की मालूमात, क्लासेस, नोट्स आराम से मिल जाएंगे। नरमीन ने फ़ायदे गिनवाए। अच्छा भाई, जो मर्ज़ी करो, ज़रूरत है तो बना लो, फालतू इस्तेमाल मत करना। उन्होंने इजाज़त दे दी। आजकल के ज़माने में बेजा पाबंदियां भी तो नहीं लगाई जा सकती। साथ पढ़ने वालों के कमेंट ऐसे होते हैं कि बच्चा बेकार में खुद को मजलूम और माँ बाप को जालिम समझने लगता है। उन्हें उस पर भरोसा था। नरमीन को भी अम्मी पर पूरा भरोसा था कि वे उसे इजाज़त दे देंगी। वे उससे कम ही किसी बात से मना करती थी। अब तक तो खुद उसका रुझान नहीं था। दोस्तों को देख देख कर शौक चढ़ा तो अम्मी के पीछे पड़ गई। अब एकदम इजाज़त मिलने पर दिल चाहा कि सब काम छोड़कर पहले आईडी बना ले, लेकिन अम्मी की डांट के डर से खुशी छुपाए खामोशी से यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार होती रही। अम्मी की तबीयत ठीक नहीं रहती। वे शादी के लिए मेरी पढ़ाई मुकम्मल होने का इंतज़ार करेंगी, ज़ोहरा ने नज़रें झुकाए परेशानी से बताया। सियाह चादर में लिपटी नीम के दरख्त से टेक लगाए वे एक टहनी से ज़मीन पर अल्लाह जाने क्या लिख रही थी। उसकी आदत थी, वह आतिफ की आंखों में देखकर बात कभी नहीं करती थी। ज़ोहरा की तरह उसकी हर अदा भी आतिफ को बहुत भाती थी। यूनिवर्सिटी में ऐसी शर्माई लजाई लड़कियां कम ही नज़र आती थी। अब भी यूनिवर्सिटी के बड़े से मैदान में फसक्कड़ा मारकर बैठे ग्रुप, रंगीन आंचल लहराती आती जाती लड़कियों और आसपास के शोर से बेपरवाह वह जी जान से अपनी जाने जहां की तरफ देख रहा था। उसे देखने की खातिर ही आज उसने ऑफिस जाने के बजाय यूनिवर्सिटी का रुख किया था। ज़ोहरा को देखकर आतिफ के रग रग में खुशी उतरी थी तो ज़ोहरा को भी सुकून मिला था। अम्मी के इरादे जानने के बाद वे काफ़ी दिन से चाह रही थी कि आतिफ से खुलकर बात करे। अच्छी बात है, मैं जल्द अम्मा भी को तुम्हारे घर ले आता हूँ। एक प्यार भरी नज़र उसके चेहरे पर डालते आतिफ ने इत्मीनान से कहा था। अम्मा भी राज़ी हो जाएंगी। आप क्या कहेंगे उन्हें?
اس کے لہجے میں ہزاروں اندیشے لرز گئے تھے۔ خود کو مضبوط بنانے کے باوجود لہجہ ہلکا ہو گیا تھا۔ بالکل ہو جائیں گی، وہ مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں، پھر تم میں کیا کمی ہے اور کہنا کیا ہے؟ سچ بتا دوں گا، یونیورسٹی میں جونیئر تھی، ہر وقت کتابیں اٹھائے کچھ سمجھنے آ جاتی تھی۔ اب اگلے گھر میں کون سمجھائے گا نادان حسینہ کو، سو ہمیں ہی یہ بتانا ہوگا۔ اس کی تسلی کرواتے وہ شوق ہو گیا۔ زہرہ برا مانے بغیر ہنس دی تھی۔ اس کی ٹینشن کم ہو گئی تھی۔ یہ نہیں تھا کہ اسے عاطف پر بھروسہ نہیں تھا، لیکن جب تک ان کا بے نام تعلق قانونی رشتے میں نہیں بندھ جاتا وہ فکر مند ہی رہتی۔ بہت کم عمری میں یتیم ہونے کے بعد اس نے زندگی کے سرد اور گرم اچھی طرح دیکھ لیے تھے۔ تمام رشتہ دار جو خوشحالی کے دنوں میں جان لٹاتے تھے ایک دم پیچھے ہٹ گئے تھے۔ خدا کا شکر تھا کہ ابو نے کافی کچھ رکھ چھوڑا تھا، انہیں فائنینشیل پرابلم کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ وہ اپنی چادر میں مطمئن تھے۔ اسے اور بھائی کو امی نے محنت کرنا شکر کرنا سکھایا تھا، مگر عاطف کے خاندان کی طرف سے اسے ڈر تھا۔ آج کل رشتہ کرتے وقت دین، تعلیم، سیرت اور مزاج نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ بہو کے ساتھ بھاری جہیز اور اونچا خاندان نہ ہو تو وہ سسرال میں بہت ہلکی پڑ جاتی ہے۔ عاطف کے گھر والے کس مزاج کے نکلتے ہوئے کھلنا ابھی باقی تھا۔ ساری کھڑکیاں کھلی تھیں، پردے ایک طرف ہٹے ہوئے تھے، کمرہ روشنی سے بھرا بہت بڑا اور چمکتا محسوس ہو رہا تھا۔ سفید بے داغ چادر والے بستر پر اماں بھی خود بھی سفید دوپٹہ اوڑھے بیٹھی تھی۔ سفید رنگ ان کا پسندیدہ تھا۔ ٹیپو ان کے ساتھ جڑ کر بیٹھا اپنے اسکول کی کہانیاں سنا رہا تھا۔ وہ مسکراتے چہرے پر نرم امپریشن لیے اس کی تمام باتیں بہت دلچسپی سے سن رہی تھی۔ ان کا پہلا اور اب تک کا اکلوتا پوتا انہیں بہت پیارا تھا۔ سامنے رکھے بڑے صوفے پر بیٹا عاطف ویسے تو ان کی بات چیت سنتا اپنی سوچوں میں گم تھا۔ ویکلی چھٹی پر وہ دیر تک سو کر گزارنے کا عادی تھا۔ اس کا لاڈلا بھتیجا جاگتے ہی اس کے کمرے میں فرمائشی پروگرام لے کر پہنچ جاتا جسے وہ نیند میں ہی سنتا رہتا، لیکن آج اسے اماں بھی سے ضروری بات ہی نہیں بلکہ منوانی بھی تھی۔ اسی لیے ٹیپو کے آتے ہی اسے سمجھا کر دادی اماں کے کمرے میں لے آیا۔ اب جتنی دیر وہ دادی اماں سے باتیں کرتا لاڈ کرتا ان کا موڈ خوشگوار ہی رہتا۔ کوئی بھی بات منوانے کا یہ بہترین وقت تھا۔ اماں کے چہرے سے پھوٹتی خوشگواریت جانچتے عاطف بات کرنے کے لیے الفاظ جمع کر ہی رہا تھا کہ کمرے کا دروازہ کھلا۔ سلام اماں بھی۔ اس آواز پر عاطف ہڑبڑا کر سیدھا ہوا۔ نارنجی رنگ کے چست لباس میں دوپٹہ گلے میں ڈالے تیار سی ستارہ بھابھی سادگی سے اس کے برابر میں بیٹھ چکی تھی۔ یوں سلام نہیں کرتے، درست طریقے سے کہا کرو۔ اماں بی کے چہرے سے مسکراہٹ ختم ہو گئی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی انہوں نے سنجیدگی سے ستارہ بھابھی کو ٹوک دیا۔ ہمیشہ کی طرح بھابھی پر کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ واجد بھائی بے پرواہ سی ہنسی ہنستے بیوی کے برابر میں ہی بیٹھ گئے تھے۔ دیور اور شوہر کے بیچ بیٹھی ستارہ بھابھی کو تو کچھ برا نہ لگا، لیکن عاطف کا موڈ بگڑ گیا۔ ٹیپو کو ساتھ آنے کا اشارہ کرتا وہ اٹھ گیا تھا۔ اماں بھی کوئی بھی بات کرنے کے لیے یہ وقت سازگار نہ تھا۔ اسے جاتا دیکھ کر ستارہ بھابھی نے ادا سے پکارا تھا، کیا ہوا عاطف؟ ہمیں دیکھ کر چل دی ہے، ہمیں بھی وقت دے دیا کرو۔ ایسی بات نہیں، ٹیپو کو بازار لے جانا تھا، صبح سے کہہ رہا تھا، اس نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ آتے ہوئے میرے لیے سگریٹ بھی لے آنا۔ واجد بھائی کی فرمائش پر سر ہلاتا وہ خاموشی سے باہر نکل آیا۔ بڑی بھابھی کو ٹیپو کو ساتھ لے جانے کا بتانے آیا تھا تو وہ سلیقے سے دوپٹہ اوڑھے کچن میں بزی تھیں۔ اسی مصروفیت میں الجھے انہوں نے اسے دوپہر کے کھانے تک واپس آنے کی تاکید کرتے جانے کی اجازت دے دی تھی۔ جانتی تھی کہ آصف چاچو کے ساتھ ٹیپو کو کسی چیز کی فکر نہیں ہوتی۔ عاطف اس کے کھانے پینے، پہننے اوڑھنے سے لے کر اسکول کی کاپیوں کتابوں تک ہر چیز کا باپ کی طرح خیال رکھتا تھا۔ اسے ٹیپو سے ویسی ہی محبت تھی جیسی بھائی صاحب کو اس سے تھی۔ دل ہی دل میں دونوں بھابھیوں کا مقابلہ کرتے ہوئے ٹیپو کو لیے باہر نکل آیا تھا۔ ایک طرف بڑی بھابھی تھی جو اسے اپنا بچہ ہی سمجھتی، بیٹا کہہ کر مخاطب کرتی، لیکن پھر بھی ان کے درمیان ایک پردے کا لحاظ تھا۔
घर भर की जिम्मेदारी खुशी से उठाए वे समझदार बहू का किरदार बखूबी निभा रही थी। दूसरी तरफ सितारा भाभी थी, जिनका घरदारी से कोई वास्ता न था। बात मीठे लहजे में करती, लेकिन उनका बेबाक अंदाज सबसे ज्यादा आतिफ को बुरा लगता। आसिफ भाई को तो अदब से भाई साहब कहती, उनसे वास्ता भी कम पड़ता, लेकिन आतिफ के कमरे में बगैर दस्तक दिए आ जाना, बेझिझक उसके बराबर बैठना और दोस्ती बढ़ाने की कोशिश करना उनकी आदत थी। खुदा जाने उसके अलावा कोई ये बात महसूस नहीं करता था या उसकी तरह अपने महसूसात को अल्फाज देने से मजबूर था। बहरहाल वह जानबूझकर उनसे कतराता और उस वक्त पर अफसोस करता जब उसने वाजिद भाई की हिमायत करके अम्मा भी को इस शादी के लिए रजामंद किया था। अम्मा भी तजर्बेकार थी, सितारा भाभी के खानदान और तौर तरीक़े से वाकिफ थी। यह आतिफ ही था जिसे खुश फहमी थी कि शायद वे इस माहौल से निकलना चाहती हों और उनके घर आकर उन पर जैसी हो जाएंगी। फिर वाजिद भाई को भी अच्छे खानदान का रिश्ता मिलना मुहाल था। बचपन से ही बुरी संगत में पड़ गए, तालीम हासिल की ना, कहीं टिक कर काम करते, बाप की इज्जत पर बट्टा थे। किसी शरीफ लड़की की जिंदगी बर्बाद करने से बेहतर था कि अपनी पसंद से शादी करती जाती। आने वाली उनके ऐब में बखूबी वाकिफ होती। यूँ वे दोनों मियाँ बीवी तो एक दूसरे के लिए मुनासिब थे, लेकिन घर के माहौल पर बहुत बुरा असर पड़ा था। अम्मा भी और अब्बा मियाँ के अलावा बड़ी भाभी के वक़ार और भाई साहब की मेहरबानी तबीयत भी खानदान भर में उनकी नेक नामी का बाइस थी। खुद आतिफ बहुत बाअदब बा किरदार लड़का था। ऐसे में सितारा भाभी का जाहिलाना अंदाज, चुस्त लिबास और वाजिद भाई का निकम्मापन और आवारगी खानदान में नोक-झोंक की वजह बनती। इसीलिए अम्मा भी उन्हें फैशन में अपने साथ ले जाने से कतराती थी। अब्बा मियाँ तो अपनी ज़िंदगी में ही वाजिद भाई को घर से निकाल चुके थे। बाद में उन्हें बेचारगी की ज़िंदगी गुजारता देखकर भाई साहब घर ले आए। अब अम्मा भी की ममता से मजबूर होकर सब उन्हें बर्दाश्त कर रहे थे।